बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक शाहज़ेब तारिक। आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ एचडी चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम और रमीज़ा मुख्तार के दरमियान जो केस था उसमें एक अहम पेशरफ्त सामने आ चुकी है। आखिरकार इतने वक्त के बाद बाबर आजम ने खामोशी तोड़ दी, और ये खामोशी उन्होंने किस तरह तोड़ी और जो केस था उसमें क्या अहम पेशरफ्त सामने आई, उस तमाम तर अपडेट से हम आपको आगाह करेंगे। और ये भी बताएंगे कि कल जो बाबर आजम के फैंस थे वो बड़े परेशान थे। बाबर आजम इस मामले पर रमीज़ा मुख्तार ने जो इनके ऊपर संगीन इल्ज़ामात आयद किए थे कि वो इन्हें जिनसी तौर पर इस्तेमाल करते हैं, उन्होंने बगैर निकाह के 10 साल तक इन्हें अपने पास रखा, और वो इस पर बाबर आजम से सख्त नाराज़ थे। और दूसरी जानब रमीज़ा मुख्तार के जो हमायती मैदान में आ चुके थे, रमीज़ा मुख्तार के मुतल्लिक बहुत से बयानात देते थे और बाबर आजम को गलत साबित करते थे। आज का हमारा ये जो प्रोग्राम है ये दूध को दूध और पानी को पानी यकीनन कर देगा, और बाबर आजम का ने जो खामोशी तोड़ी है वो क्या थी वो भी हम आपको बताएंगे। नाज़रीन, सबसे पहली बात आपको बताते चलें कि बाबर आजम के ऊपर जब इस खातून रमीज़ा मुख्तार ने इल्ज़ामात आयद किए, उसमें एक बात ये भी रमीज़ा मुख्तार ने बताई थी कि जब बाबर आजम उसे तशद्दुद का निशाना बनाता था तो रमीज़ा मुख्तार का ये कहना है कि वो मुकामी पुलिस स्टेशन गई, वहाँ पर इसके खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी, और ये उस दरख्वास्त देने के बावजूद पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की और बाबर आजम को कोई सज़ा नहीं दी। नाजरीन, और इसके साथ साथ रमीज़ा मुख्तार ने जब तमाम टीवी चैनल्स पर आकर, जगह जगह चैनल्स और यूट्यूब चैनल्स पर आकर जब उसने गुफ्तगू की, बाबर आजम के ऊपर संगीन इल्ज़ामात आयद किए, तो यकीनन बाबर आजम की जो साख थी, उनकी जो शोहरत थी, यकीनन उसे काफ़ी हद तक नुकसान पहुँचाने की भरपूर कोशिश की गई, और ये मामला नेशनल नहीं बल्कि इंटरनेशनल तौर पर मंजर आम पर आ चुका था। नाजरीन, आम बात यह है कि रमीज़ा मुख्तार ने इन तमाम तर सूरत हाल के बाद अदालत से रजू कर लिया था, और अदालत में तमाम तर एविडेंस उसने दे दिए थे, और जबकि आज अदालत ने उसके ऊपर समाअत की, और जबकि उनको नोटिस समन जारी किए गए बाबर आजम साहब को, और बाबर आजम की जानब से आज भरपूर तरीके से उन्होंने एक धमाकेदार एंट्री की, और इनकी अपना वकील वो लेकर अदालत में आ गए, और अदालत जो वकील था उनका, उन्होंने अपना वकालतनामा भी अदालत में जमा करवा दिया और भरपूर तरीके से ये केस लड़ने का ऐलान कर दिया। नाज़रीन, सबसे पहली बड़ी बात और ये खुशखबरी की बात ये है कि बाबर आजम ने खामोशी तोड़कर खातून के जो इल्ज़ामात थे उनको गलत साबित करने के लिए वो अदालत में पहली बात है आ गए। जहाँ पर बात रही बाबर आजम को गलत साबित करने की, और उनके ऊपर जो झूठ के इल्ज़ामात और झूठ के पुलंदे बाबर आजम के ऊपर लगाए गए थे, बाबर आजम ने इन तमाम तर सवालात के जवाब देने और खातून रमीज़ा मुख्तार को झूठा साबित करने के लिए अदालत में मेरे ख्याल में आना ये उनके लिए एक बहुत बड़ा इकदाम था। अगर बाबर आजम बिलफर्ज गलत साबित होते या उन्होंने वाकई ही ऐसे को गलत इकदाम किया होता, उनका इन तमाम तर जो इल्ज़ामात थे वो मुलविस होते, तो यकीनन बाबर आजम किसी सूरत अदालत से रजू ना करते, बल्कि उनकी कोशिश यही होती कि वो अदालत से बाहरी मुकमका करते और ख़ातून को के साथ किसी भी तरह मामलात करके इस तमाम तर सूरत हाल को रफा दफा करने में भी कामयाब हो सकते थे और इसके ऊपर कोशिश कर सकते थे। लेकिन बाबर आजम पूरी तरह से मुतमिन है कि उनका किसी सूरत इन केस के साथ हाथ नहीं है। वो मुतमिन होने के साथ साथ अदालत में आ गए और उन्होंने अपना वकील पेश कर दिया, और अब जो उनकी इस केस की समाअत है वो नाजरीन 16 दिसंबर 2020 तक अदालत ने मुलतवी कर दी है। नाजरीन, इस केस में एक तो बाबर आजम साहब को समन जारी किए गए, और दूसरे जो उस केस में लड़की ने ये कहा कि उसने पुलिस स्टेशन में भी बाबर आजम के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी, तो पुलिस को भी समन जारी हुआ। नाजरीन, पुलिस की जानब से एक अहम मौक़िफ़ जो सामने आया है, यकीनन इसमें बाबर आजम के लिए एक बहुत बड़ी हमायत कुन ये बात साबित होगी। नाजरीन, रमीज़ा मुख्तार ने ये बल्कि अपने प्रोग्रामों में टीवी चैनल पर आकर ये बात कही कि उन्होंने पुलिस को बाबर आजम के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी कि वो इसके ऊपर तशद्दुद करते हैं। नाजरीन, पुलिस का अब अदालत में ये मौक़िफ़ सामने आया है कि पुलिस का कहना है कि यकीनन बिल्कुल इनकी कोई दरख्वास्त हमारे पास आई है, लेकिन जब हमने रमीज़ा मुख्तार को दोबारा पुलिस स्टेशन तलब किया
تو رمیزہ مختار نہیں آئیں. ہم نے 1-2 بار انہیں طلب کیا, بابر اعظم کو طلب کیا, وہ آگے. جب رمیزہ مختار کو ہم نے طلب کیا تو وہ پولیس اسٹیشن نہیں آئیں, جس پر اور ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہم نے اس درخواست کے اوپر کارروائی اس لیے نہیں کی کیونکہ جو اس درخواست کا مدعی تھا رمیزہ مختار, وہ خود کی اس صورتحال سے پیچھے ہٹ چکی تھیں. اب بڑی بات یہ ہے کہ رمیزہ مختار خود اس کے اوپر سے سائیڈ لگا رہی ہیں ان تمام صورتحال سے, اور اب یقیناً جو انہوں نے کیس عدالت میں دائر کیا, اس تمام صورتحال کی جو بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ بابر اعظم کو بھرپور طریقے سے نقصان پہنچانا چاہتی ہیں. اور یقیناً اگر بابر اعظم ان تمام صورتحال میں ملوث ہوئے تو یقیناً عدالت انہیں بھرپور تمام ثبوتوں کی بنا پر ضرور انہوں نے سزا دلوائے گی. اگر خاتون غلط ثابت ہو جاتی ہے, ابھی تک ہمارے جو تجزیے کے مطابق یا جتنی بھی ابھی تک جو صورتحال خاتون کی گفتگو, ان کا لب و لہجہ, مختلف ٹی وی چینلز پر آ کر اپنے خیالات کا کھل کر اظہار کرنا, اور میرے خیال میں خاتون اس تمام صورتحال کو وہ اچھی طرح جان چکی ہیں. وہ جس طرح اس کے اوپر بڑی تحمل مزاجی کے ساتھ اور کانفیڈنس کے ساتھ اس کے اوپر گفتگو کر رہی ہیں, یقیناً یہی بات ہے کہ خاتون کا مقصد صرف اور صرف بابر اعظم کی ساکھ کو نقصان پہنچانا ہے. کیونکہ بابر اعظم کی بات کریں تو وہ قومی کرکٹ ٹیم کے ایک چمکتے ہوئے ستارے ہیں, اور پاکستان میں آج کئی سال بعد پاکستان کو ایک ایسا بیسٹ مین ملا ہے جس کے چرچے آج پوری دنیا میں ہو رہے ہیں, اور پاکستان کے نمبر 1 بیسٹ مین ہونے کے یہ ان کے چانسز بڑھ چکے ہیں, بلکہ پوری دنیا کے یہ نمبر 1 بیسٹ مین ہیں. اور آج ان کی جو شہرت ہے, یہ دشمن بھی ان کے گیت گنگنانے پر مجبور ہیں, خاص طور پر بھارت میں ان کے شدید چرچے جاری ہیں بابر اعظم کے. اور جب اب یہ کیس سامنے آیا, خاتون کے اتنے سنگین الزامات بابر اعظم کے اوپر جب دائر کیے گئے یا سنگین الزامات لگائے, تو بھارت میں خوب اس کے چرچے ہوئے, اور مختلف ٹی وی چینل پر اس کے ٹاک شو بھی کیے گئے, اور مختلف اس کے اوپر تجزیے بھی کیے گئے. اور بات صرف اور صرف یہ ہے کہ عالمی شہرت یافتہ کرکٹ بابر اعظم کی صرف اور صرف ساکھ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور انشاءاللہ جو اس کیس میں ملوث ہوگا یا جو غلط ثابت ہوگا, عدالت کے اوپر عوام احترام کرتی ہے اور اعتماد بھی کرتی ہے. یقیناً عدالت ان کے اوپر بھرپور انصاف کے ساتھ اس کے اوپر فیصلہ کرے گی, اور جو اس کیس میں ملزم ثابت ہوگا اسے بھرپور طریقے سے سزا دلوائے گی. لیکن اس تمام صورتحال کو اگر نتیجہ نکالا جائے تو اس میں اہم بات یہ ہے کہ بابر اعظم کی جو خاموشی تھی اس کیس کے اوپر, وہ خاموشی انہوں نے توڑ دی. انہوں نے یہ کہا کہ میرا اس کیس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں, خاتون صرف اور صرف ان کے اوپر الزامات عائد کر رہی ہے. انہوں نے کہا کہ میں عدالت میں آ کر تمام جو کیس ہوگا اسے فیس کروں گا, اور جہاں میری ضرورت ہوگی میں وہاں پر عدالت کو بتاؤں گا کہ میری غلطی نہیں ہے, اور جو بھی صورتحال ہوگی وہ اب عدالت میں دیکھی جائے گی. خاتون کے ساتھ میرا کسی قسم کا کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے. جی تو ناظرین, یہ تھی ایک اہم گفتگو بابر اعظم اور رمیزہ مختار کے متعلق, اور مزید جو اس کے حوالے سے ہمیں کوئی اپڈیٹ ملتی ہے یا کوئی اہم گفتگو پر ہم انشاءاللہ پھر ملیں گے آپ کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنے میزبان ملک شاہ عزیب طارق کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.